अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं अशरफ सुहेल और बहुत ही अहम गुफ्तगू है। आप इसे एक हिस्टोरिक गुफ्तगू करार दे सकते हैं। ये जियो पॉलिटिक्स और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की एक इंतहाई अहम आप कह लेंगे डेवलपमेंट है जिस पे बात करने जा रहा हूं, और डेवलपमेंट है आज का मक्का अकॉर्ड। मक्का में सरज़मीन हिजाज़ में सऊदी अरेबिया में एक मुआहदा हुआ है आज अभी थोड़ी देर पहले, और उस मुआहदे का नाम है मक्का मुआहदा। इस मुआहदे पर दस्तखत करने वाले ममालिक जौन से हैं, 3 मुल्कों में मुआहदा हुआ है, और वो ममालिक हैं मेज़बान मुल्क सऊदी अरेबिया और 2 मेहमान पाकिस्तान और तुर्की। और इस मुआहदे पर दस्तखत किए हैं पाकिस्तान से वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने, सऊदी अरब से वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने, और तुर्की से सदर तैयब अर्दवान ने। इन तीनों मुल्कों के दरमियान ये जो मुआहदा हुआ है, इसको आप दफ़ाई मुआहदा कह सकते हैं, लाइक दैट एग्रीमेंट, जो कि पिछले साल सितंबर में पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान हुआ था। और उस दफ़ाई एग्रीमेंट में ये तय पाया था कि किसी एक मुल्क पर हमला, इन दोनों मुल्कों पर हमला तस्वर किया जाएगा। अब ये जो एग्रीमेंट हुआ है, इसमें यह कहा गया है कि किसी एक मुल्क पर हमला, इन तीनों मुल्कों पर हमला तस्वर किया जाएगा। यानी अगर सऊदी अरब पर हमला होता है खुदा न खास्ता, या पाकिस्तान पर होता है, या तुर्की पर होता है, तो वो हमला इन तीनों मुल्कों पर तस्वर किया जाएगा, और ये तीनों मुल्क मिलकर उस हमले का जवाब देंगे, मुखालफ के दांत तोड़ने के लिए इकट्ठे होंगे। अब अगर इस बात करें इस मुआहदे के हवाले से, तो ये कोई आप कह लें कि ढकी छुपी बात नहीं है। जब से ये सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान मुआहदा हुआ था, उसके बाद ही इसके ऊपर वर्किंग हो रही थी, और सऊदी और तुर्की जौन सा था उसकी तरफ से बहुत ज़्यादा दिलचस्पी भी ज़ाहिर की गई। और मैं यहाँ पर एक बात आपको बता दूँ कि ये जो तीनों मुल्क हैं, तीनों बरादर रियासतें जौन सी हैं, इनके दरमियान मुआहदा एक नेचुरल पैक्ट भी है कि तीनों बड़े करीबी दोस्त हैं, तुर्की, पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया। और तीनों की जो क़यादतें हैं, बेशक वो अस्करी क़यादत हो या वो सियासी क़यादत हो, उनके दरमियान बहुत ही हम आहंगी है। इस मुआहदे को अमली शक्ल देने में पाकिस्तान से, जहाँ पे सियासी क़यादत ने बहुत अहम किरदार अदा किया शहबाज शरीफ ने और उनकी टीम ने, वहीं पे पाकिस्तान की मसल्ह अफवाज के सरबराह फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का किरदार जौन सा है, उसको किसी सूरत नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। आसिम मुनीर ने जिस तरह से दफ़ाई सफारतकारी और जिस तरह से एक आप कह लें कि एक ग्रेट आप कह लें कि अस्करी रहनुमा के तौर पर और एक बहुत बड़ी फरासत के साथ इस मुआहदे को लीड किया, इस मुआहदे को अमली शक्ल देने में किरदार अदा किया, उसके तीनों मुल्क मोतरफ़ हैं, सऊदी अरब भी, पाकिस्तान भी और तुर्की भी। और जब ये मुआहदा हो रहा था तब भी वहाँ पर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर मौजूद रहे। अब मैं ज़रा थोड़ा सा एक और अगले पहलू की तरफ चला जाऊँ कि ये तीनों मुल्क किस तरह से अहम हैं और किस तरह से एक अपनी अपनी जगह पर ताकतवर हैं। और जब ये तीनों मुल्क मिलेंगे इस मुआहदे के तहत एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठे होंगे, तो ये ताकत कौन सी डायमेंशन में जाएगी, किन किन जहतों और परतों में ये ताकत जो सी रिफ्लेक्ट होगी। पाकिस्तान इस्लामी दुनिया का वाहिद एटमी मुल्क है जिसके पास जौहरी सलाहियत है और टेस्टेड, एक्सेप्टेड और जिसे कहा जा सकता है कि मानी हुई, तस्लीम शुदा एटमी ताकत है, जौहरी ताकत पाकिस्तान। सऊदी अरेबिया दुनिया का मुतमव्वल तरीन मुल्क है, मिडल ईस्ट का एक इंतहाई ताकतवर और बहुत ही मुअस्सर मुल्क है, और मशरिक़ वस्ता की सियासत में सऊदी अरब के लीडिंग किरदार को किसी सूरत नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। और ये ऐसा मुल्क है जिसके बैक वक्त USA के साथ, रशिया के साथ, चाइना के साथ, फ्रांस के साथ, इंग्लैंड और यूरोपीय यूनियन के साथ बहुत ही अमेजिंग और बहुत ही आप कह लें कि स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप है। तुर्की, अच्छा तुर्की जो है वो जियोग्राफिकली नॉट ओनली इन एशिया बल्कि दैट इज़ अ पार्ट ऑफ यूरोप आल्सो। ये 2 बर्र-ए-आज़मों के दरमियान एक आप कह लें कि मुल्क है। इसका यूरोप के साथ भी ताल्लुक़ है, एशिया के साथ भी ताल्लुक़ है। और फिर ये मुल्क जौन सा है वो नेटो में भी शामिल है, जो दुनिया का सबसे ताकतवर दफ़ाई इत्तेहाद है, जिसमें अमेरिका और बरतानिया और फ्रांस और दीगर मुल्क जौन से शामिल हैं। फिर तुर्की जौन सा है वो
دفاعی اعتبار سے دنیا کے ان ملکوں میں اب شامل ہے جو کہ دفاعی اسلحہ فروخت کرتے ہیں. ایک وقت تک ترکی دفاعی اسلحہ خرید رہا تھا، لیکن اب وہ فروخت کرنے والے ممالک میں، اور ان کا جو اسلحہ ہے ترکی کا یہ اتنا ڈیسائسو ہے اور اتنا جس سے کہہ لیں کہ وہ افیکٹو ہے کہ بہت سارے ملکوں کے ساتھ ترکی کا اسلحہ جو سا جب جاتا ہے تو ان کی جو طاقت ہے اور دفاعی قوت ہے اس میں کئی گنا اضافہ ہوتا ہے. پاکستان از ون آف دیم. ابھی جو انڈیا کے ساتھ جنگ ہوئی تو پاکستان کو ترکی سے بہت سارے جسے کہہ لیں کہ سپورٹ ملی جنگی اور دفاعی میدان میں. اس کے بعد ان تینوں ملکوں کو اگر ہم دیکھیں تو ریجنلی اور انٹرنیشنلی جو سفارتکاری ہے اور جو سیاسی آپ کہہ لیں کہ روابط ہیں ان میں ان تینوں ملکوں کی اپنی شناخت اور حیثیت ہے. اور یہ تینوں ملک جب ایک پیکٹ میں آگے ہیں، ایک دفاعی معاہدے میں آگے ہیں، تو دیٹ مینس کہ ناٹ اونلی ان مڈل ایسٹ بٹ ان ساؤتھ ایشیا اینڈ سینٹرل ایشیا گریٹ آپ کہہ لیں کہ ایک اتحاد جو ہے وہ سامنے آیا ہے. ایک بڑی طاقت بن کر یہ ملک سامنے آئے ہیں. جنوبی ایشیا ہو، مشرق وسطیٰ ہو یا وسط ایشیا ہو، یا ان خطوں کے علاوہ کسی اور طرف سے اب کوئی بھی طاقت ان تینوں ملکوں میں سے کسی ایک کو بھی تنگ کرنے سے پہلے، پریشان کرنے سے پہلے، ان کی سلامتی کو، مفادات کو، تصویراتی مفادات کو، سیاسی اور سفارتی جیسے کہہ لیں ترجیحات کو نقصان پہنچانے سے پہلے 100 بار سوچے گی. اور میں ایک اور بات آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو معاہدہ ہے یہ ابھی آغاز ہے. آنے والے دنوں میں جو ہم دیکھ رہے ہیں اس میں مصر بھی شامل ہوگا، اس میں قطر بھی شامل ہوگا، اور اس میں ملائیزیا بھی شامل ہوگا، بنگلہ دیش بھی آئے گا، اور اس میں پھر چین شامل ہوگا، رشیا بھی شامل ہوگا. اور یہ ایک ایسا اتحاد اور ایک ایسا دفاعی اتحاد بنے گا جو ان فیوچر شاید نیٹو سے بھی زیادہ طاقتور ہوگا اور دنیا کے کسی بھی دوسرے دفاعی، سیاسی، سفارتی، تصویراتی اتحاد سے کہیں بڑا اور طاقتور اتحاد جو ہے وہ یہ پلیٹ فارم جو ہے وہ ثابت ہوگا. ہم امید کرتے ہیں کہ یہ تینوں ملک جو سے ہیں ایک نئی سوچ کے ساتھ جس طرح سے آگے بڑھے ہیں اور ایک جگہ پہ متفق ہوئے ہیں، یہ اپنی باہمی کوششوں سے اور اپنے اتفاق اور اتحاد سے نہ صرف اپنے خطوں میں اپنے عوام کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گے بلکہ دنیا کی سیاست میں اور دنیا کے امن کو یقینی بنانے میں ایک اہم کردار ادا کرتے رہیں گے. ہم دیکھیں گے آنے والے دنوں میں کہ مڈل ایسٹ میں فلسطین کے مسئلے کے اوپر، مڈل ایسٹ میں غزہ کو اور ایران کے ایشو کو ایک بہترین انداز میں اور اس قسم کے جو پرابلمز ہیں ان کو اچھے انداز میں طے کرنے کے لیے ایک بہت اہم کردار ادا کرے گا یہ اتحاد، کیونکہ اس میں شامل ملک جو ہیں وہ آلریڈی اپنی اپنی سطح پر بہت زیادہ کام کر رہے ہیں اور مل کر اس کام کی جو طاقت ہے اور اس کام کی جو فعالیت ہے وہ کئی گنا بڑھ جائے گی. بہرحال بہت مبارکباد پاکستان کے عوام کو، سعودی عربیہ کے عوام کو اور ترکی کے عوام کو کہ ان ملکوں کی قیادتوں نے ان تینوں ملکوں کو ایک ایسے پلیٹ فارم پر اکٹھا کیا ہے جو آنے والے دنوں میں سیاسی، سفارتی، دفاعی، سلامتی اور معاشی امور میں ان تینوں ملکوں کے لیے بے حد فائدے کا باعث بنے گا. بہت شکریہ.